अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एंकर मारिया ने जवेद लतीफ़ से उनके कायद नवाज शरीफ के बारे में ऐसे कड़वे सवालात किए कि जवेद लतीफ़ आएं बाएं शाएं करते रहे। इसके बाद एंकर मारिया ने जवेद लतीफ़ और इनके कायद की खूब क्लास लगा दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। नवाज शरीफ साहब को 2017 में निकाला गया, लेकिन फिर 2019 में वो मुल्क से बाहर गए। 2022 में उनके भाई को वजीर आजम बनाया गया, वो एक अमल के तहत जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और उसके बाद इलेक्शन हुआ और उसके बाद पंजाब और विफाक के अंदर अभी भी शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा इस वक्त इक़्तिदार के अंदर हैं। सो 2017 के बाद इस मुल्क की सियासत बहुत आगे बढ़ी है, लेकिन अभी तक लगता है कि नून लीग का बयानिया 2017 के ऊपर ही खड़ा है। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। जावेद लतीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वो बार बार मुख्तलिफ मौके पर इंदिया दे चुके हैं कि नवाज शरीफ साहब बहुत कुछ कहना चाहते हैं, एक दिन वो कह देंगे। कल जावेद लतीफ साहब जो तकरीर हुई नवाज शरीफ साहब की, उसमें क्या उन्होंने वो बातें कह दी जिनकी आपकी ख्वाहिश थी कि वो कह दें, या अभी भी वो कुछ इंतजार कर रहे हैं और उन बातों के लिए हमें भी इंतजार करना होगा कि नवाज शरीफ साहब कब बोलेंगे अपने दिल की बात? जो मेरी ख्वाहिश खाली नहीं, जरूरत है उनके बोलने की, उस पर तो अभी नहीं बोले। और जहां तक इस बात का तल्लक है जो आपने कोट की कि वो 2017 से निकल नहीं रहे, या वो जो बात कर रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला, आज जो हम सुन रहे हैं कि एक जनरल के कोर्ट मार्शल होने जा रहा है, जी, तो आप मुझे ये बताएं कि एक शख्स ने या एक फौजी अफसर ने जब तक तो सर्विस में थे उस वक्त तक जो उनके कारनामे थे उससे पाकिस्तान जिस नहज तक चला गया था वो अपनी जगह, मगर वो साहब या इंसाफ फराहम करने वाले अदारे की उस वक्त के सरबराह ये मिल के अगर पाकिस्तान के अंदर वो कुछ कर जाएं जो दुश्मन भी नहीं कर सका, कि एक मुनज़्ज़म तरीके से आप एक सियासी जमात को साथ लेकर पाकिस्तान के अदारों पे हमलावर हो जाएं, ये इससे पहले नहीं हुआ था। ठीक है, जो आज लोग सोचते हैं। ठीक है, ये आपका नुक्ता आ गया ना। मेरे थोड़ा सा मेरा सवाल सुन लीजिए, बिकॉज ये जो आपने बात, मैं उसी पे आ रहा हूं। नहीं, मैं ये चाह रही थी कि कल नवाज शरीफ साहब इसके ऊपर शायद बात करें। कल उन्होंने जब तकरीर की, हमारा ख्याल था कि शायद नवाज शरीफ साहब आज बात, उन्होंने नाम तक नहीं लिया, उन्होंने जिक्र तक नहीं किया, वो और इश्यूज पर बात करते रहे। अच्छी बात है, वो भी अपनी जगह है, लेकिन एक अहम डेवलपमेंट इस हफ्ते हुई है। जनरल फैज साहब को जेर हिरासत लिया गया है। आपकी जमात की उनके साथ एक हिस्ट्री है, लेकिन क्या नून लीग में ये पॉलिसी लेवल पे एक डिसीजन है कि इस फैसले के ऊपर हम बात नहीं करेंगे? नहीं, देखें, मैं बात कर रहा हूं, कुछ और लोग बात कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने इसलिए बात नहीं की, पाकिस्तान के रिजर्व बढ़ रहे, ये जो आप बात कर रहे हैं, मेरा सवाल तो यही है ना कि आप बात कर रहे हैं, आपकी जमात के कुछ लोग बात कर रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब खुद बात नहीं कर रहे ना। जब बयानिया बनाना था तो इमरान खान साहब खुद बयानिया सेट करते थे, खुद वो फिर आकर बात किया करते थे। नवाज शरीफ साहब खुद बात नहीं कर रहे, आप लोग बात कर रहे हैं, लेकिन जो बयानिया बनाना है, जो आप कह रहे हैं कि जो सारे आपके ऊपर इल्जामात लगाए गए इनको दूर करना है, ये काम किसने करना है? ये नवाज शरीफ साहब ने करना है ना। खुद आकर वो बयानिया सेट करेंगे, वो नहीं कर रहे। नहीं मारिया, सॉरी, मैं फिर अर्ज करता हूँ, हम बयानिया नहीं बनाना चाहते, हम हक़ाइक़ बताना चाहते हैं कौम को, बता देना कि पाकिस्तान इस गर्दाब में फंसा कैसे। यही तो सवाल पूछ रही हूँ मैं। किस तरह होगा? मैं ये बात कह रहा हूँ, जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि जनरल फैज, जस्टिस साकिब निसार पीटीआई के सरपरस्त हैं। पीटीआई के लिए आज भी उसी तरह का एक मंसूबा साजी करने वाले लोग हैं। अगर इनको आप पकड़ेंगे तो 2017 का खुरा निकल आएगा कि पाकिस्तान इस भंवर में फंसाया किन लोगों ने, ये नहज तक पहुंचाने वाले कौन हैं। ये जो आपने साकिब निसार साहब की बात की ना, मुझे थोड़ा सा इसी सवाल को आगे लेकर चलना है। तो इससे पहले आप बार बार कहते रहे कि सहूलतकारी है। अब तो सहूलतकारी की कमर टूट गई है ना। अब आप मुतमिन है इस हफ्ते जो गिरफ्तारियां हुई हैं, जो उसके बाद वो जो नेटवर्क है उसको पकड़ा जा रहा है, अब सहूलतकारी का गिला है आप लोगों का? बिल्कुल है। अब कैसे? मैं जब उस वक्त कहता था मारिया कि सहूलतकारी हो रही है, जब 18 माह की हुकूमत थी, तो मेरी अपनी जमात के लोग खड़े होकर कह देते थे अगले दिन कि नहीं कोई सहूलतकारी नहीं, हमें तो नजर नहीं आ रही। दो अदारे बिल्कुल क्लैरिटी से बताएं उनके तर्जमान कि 2017 में क्या जरूरत थी, किस दबाव में हमने ये काम किया, वो बताएं। और नवाज शरीफ बोले गए, फिर नवाज शरीफ तब बोलेंगे, और नवाज शरीफ का बोलना भी तब बनता है जब आप दो अदारों की जानिब से सुन रहे हो और नवाज शरीफ उसकी तायीद कर रहे हो, या नवाज शरीफ वो जो मिस कर रहे हो चीजों को वो कोट करें नवाज शरीफ कि ये भी हुआ था, तब जाके
ذہن سازی جو لوگوں کی ہوئی ہے، نوجوانوں کی کو گمراہ کیا گیا ہے، وہ درست ہو جاوید سکے گا۔ لطیف صاحب، ابھی بھی نا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ذہن سازی ٹھیک کرنی ہے، بیانیہ ٹھیک کرنا ہے، چلیں آپ کہتے ہیں کہ فیکچولی کریکٹ کرنا ہے سارے معاملات کو، ابھی بھی آپ لوگ زیادہ ذمہ داری اداروں پہ ڈال رہے ہیں۔ ابھی بھی جو سیاسی ذمہ داری ہے سر وہ پی ایم ایل این نے اٹھانی ہے، لیکن 2017 تک کی تو بات نواز شریف صاحب کرتے ہیں، 2022 سے اب 2024 کے بھی ہم اختتام ترانے شروع ہو گئے ہیں۔ اس دوران جیسا تیسا بھی اقتدار میں آپ شراکت رہی ہے آپ کی گزشتہ دوسرا، اس کا ذکر نہیں کرتے، وہ ایسے جیسے وہ انویزیبل ہے، جیسے وہ ہوا ہی نہیں ہے، وہ ایمنیجیا ہے کہ یہ حقیقت ہی نہیں ہے، 2017 ہی حقیقت ہے۔ آپ نہیں ماریا، آپ یہ بھی بات درست کہہ رہی ہیں کہ اگر 2017 یا 2014 سے ہم بات کر رہے ہیں تو ہمیں 2022 کو بھی ڈسکس کرنا ہوگا، ہمیں 2024 کو بھی ڈسکس کرنا ہوگا، یہ بات آپ درست کہہ رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ اگین میری تو بات وہی کہ سر جو پولیٹیشنز ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایجنڈا سیٹ کرتی ہیں، سیاسی بیانیے کا بوجھ انہیں خود اٹھانا پڑتا ہے۔ جو آپ اداروں سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہوپ فلی کوئی سن رہا ہو آپ کے یا آپ کے آپس میں آگے اس پہ جو بھی پیش رفت ہونی ہے وہ ہو جائے، لیکن نواز شریف صاحب اب صرف جو ہے فی الحال باقی سارے امور چھوڑ دیے ہیں، صرف وہ پنجاب کی سیاست میں زیادہ عمل دخل ہے، کیونکہ ہمیں جب ان کی کل پریس کانفرنس دیکھ کر لگا کہ اب انہوں نے فی الحال فوکس ان کا مریم بی بی کا کریئر ہے، مریم بی بی کی سیاست ہے۔ یہ درست پرسپشن ہے؟ پنجاب میں حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، آپ ان کو بیٹی کے روپ میں سمجھ لیں یا مسلم لیگ کے روپ میں سمجھ لیں، ایک حقیقت ہے کہ پنجاب میں حکومت ہے۔ ناظرین، آج کل نون لیگی اور لفافہ صحافی ٹی وی پر آ کر بھاشن دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جنرل فیض حمید نے عمران خان کے ساتھ مل کر نواز شریف کا تختہ پلٹا۔ جنرل فیض حمید کے ساتھ عمران خان بھی شامل تھے، اس طرح کا پروپیگنڈا نون لیگ کی طرف سے کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے تاکہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو بھی جنرل فیض حمید کے ساتھ ملا کر عمران خان کا بھی ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا جا سکے اور عمران خان کو ناجائز طور پر سزا دی جا سکے۔ ابھی تک تو یہ عمران خان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر پائے اور اسی وجہ سے اب یہ عمران خان کو اس طرح سے سزا دینا چاہتے ہیں، لہٰذا اب انہوں نے عمران خان کے خلاف اس طرح کا پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، آپ اندازہ کریں کہ ان کے قائد نواز شریف جب بل میں گھس کر بیٹھے تھے، بڑی مشکل سے انہیں کیمرے کے سامنے بٹھایا گیا، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ میں پریس کانفرنس تو کروں گا لیکن پریس والے بھی نہیں ہوں گے اور نہ ہی صحافی ہوں گے، نہ ہی کوئی اور ہوگا، صرف میرے سامنے کیمرہ لگا کے مائک فٹ کر دو اور اس میں بھاشن دوں گا، پھر اس کو پریس کانفرنس ڈکلیئر کر دینا اور ریکارڈڈ ویڈیو چلا دی جائے گی اور یہ عوام کو پیغام دیا جائے گا کہ نواز شریف بل میں گھس کر نہیں بیٹھے۔ لیکن ناظرین، اصل صورتحال تو بالکل اس کے برعکس تھی کہ یہ ایک ریکارڈڈ ویڈیو تھی، اس میں نہ ہی کوئی صحافی تھا اور نہ ہی کوئی پریس والا تھا، نہ ہی کوئی سوال جواب ہوئے، صرف نواز شریف کیمرے کے سامنے آئے، وہی ڈھنڈورا پیٹتے رہے کہ مجھے کیوں نکالا اور کیسے نکالا، پھر وہی ریکارڈڈ ویڈیو کو اپلوڈ کر دیا گیا۔ نواز شریف صحافیوں کے سامنے بیٹھنے کے قابل ہی نہیں رہے، کیونکہ اگر یہ صحافیوں کے سامنے بیٹھتے تو وہ سب سے پہلے اس سے یہی پوچھتے آخر آپ کینسر پیشنٹ یاسمین راشد کے ساتھ کس طرح سے جیتے، ان کا مینڈیٹ چوری کیا، ان کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالا، آپ کو شرم نہیں آئی کہ آپ فارم 47 کے ذریعے اس ملک میں ایم این اے بنے، اور جس طرح سے پی ٹی آئی کی یاسمین راشد کو عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کر زبردستی ہرایا گیا۔ دوسری طرف صحافی یہ سوال کرتے کہ جس طرح سے آپ جنرل فیض حمید اور عمران خان کا گٹھ جوڑ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اب سامنے آ کر اس بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ تو ناظرین، ان دونوں باتوں کا جواب نواز شریف کے پاس نہیں ہونا تھا، نہ ہی وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ کس طرح ان کی بیٹی، بھائی اور نون لیگ کی پوری قیادت کو کس طرح سے فارم 47 کے ذریعے زبردستی اس ملک پر مسلط کیا گیا، اور نہ ہی وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ جنرل فیض حمید کا عمران خان کے ساتھ کیا گٹھ جوڑ تھا، نہ ہی ان کے پاس اس حوالے سے کوئی بھی ثبوت ہے اور نہ ہی وہ اس طرح کا کوئی بھی پروپیگنڈا کر سکتے ہیں، کیونکہ ناظرین، جن لوگوں نے جعلی مینڈیٹ پر عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کر انہیں زبردستی اس ملک پر مسلط کیا ہے، انہوں نے نواز شریف کا منہ بند کر دیا ہے۔ اب نواز شریف کسی بھی بارے میں بات کر سکتے ہیں لیکن اس بارے میں بات نہیں کریں گے اور نہ ہی کر پائیں گے۔ ناظرین، ایک منہ سے اس بات کو قبول کریں کہ انہیں ہرائی ہوئی سیٹوں پر جتوایا گیا، اگر وہ اس طرح کی کوئی بھی بات کرتے ہیں تو پھر ان کی یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت بھی ختم ہو جائے گی اور یہ درم کر کے نیچے گریں گے۔ ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ۔